बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पेशावर पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज वर्सोक रोड पेशावर का स्टाफ जो है वो इधर आया हुआ है और वो अपने फाइनेंशियल क्राइसिस के सिलसिले में ये एक पीसफुल प्रोटेस्ट है। एम सिर्फ ये है कि हमारे मसाइल जो है इसको रिज़ॉल्व किया जाए और जो तनख्वाहों का इशूज़ है, क्योंकि हमारे पास जो है अभी तनख्वाहों के लिए पैसे नहीं है, तो ये स्टाफ जो है ये बहुत डिस्टर्ब है और बहुत अनरेस्ट है स्टाफ के अंदर। तो ये चाहते हैं कि इस इशू को टाइमली रिज़ॉल्व किया जाए। इस सिलसिले में जो है हमारे मैंने पहले भी इसके लिए बाकायदा जो है हर एक फॉरम पे ये पॉइंट रेज़ किया कि इदारे के इशूज़ है, मेहरबानी करके इसको टाइमली रिज़ॉल्व करे, बाद में मसला होगा। और मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि स्टाफ को कंट्रोल करूँ। तो ऑलमोस्ट 2 years एंड some months वी आर स्ट्रगलिंग, लेकिन मसला ये है कि एक ही ये जो मसला है ये सिर्फ जो है जब तक फाइनेंशियल इश्यूज़ रिज़ॉल्व नहीं होंगे हमारे मसले हल नहीं होंगे। मेरी गुजारिश है कि जो हाई अप्स है वो इस इशू को एड्रेस करे और इसको सीरियस ले। ज़रूरी बात है कि डेफिनेटली इफ स्टाफ विल नॉट गेट देयर सैलरी तो दे विल कम ऑन रोड इन फेवर ऑफ देयर डिमांड, तो फिर मसला होगा। ज़रूरी बात है, उनको तनख्वाह नहीं मिलेगी, उनके बच्चे हैं। और कौन ये इधर जो है मेल स्टाफ भी निकली हुई है और मेल स्टाफ भी निकला हुआ है और फीमेल स्टाफ जो है, फीमेल मेंबर जो है वो भी यहाँ पे मौजूद है। तो ये मजबूरी की वजह से इधर आए। तो मेरी गुजारिश ये है कि इस मसले को रिज़ॉल्व किया जाए ताकि आइंदा जो है नेक्स्ट स्टेप इससे ख़तरनाक ना हो। सर, इतना बड़ा इदारा है, इसका एक नाम है, और ये बताएं कि इसमें मेल फीमेल कितना स्टाफ है? ये हमारे तकरीबन जो है टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ जो है ये 239 है, 239। इसमें टीचिंग भी है, ऑलमोस्ट 110 जो है ये टीचिंग स्टाफ है और बाकी नॉन टीचिंग स्टाफ है। और ये 2 सेक्शंस है अंडर द सुपरविजन ऑफ वन प्रिंसिपल, गर्ल्स सेक्शन और बॉयज़ सेक्शन। तो दोनों सेक्शंस को एक ही प्रिंसिपल जो है वो सुपरवाइज करता है और हमारे स्टूडेंट जो है ऑलमोस्ट 2300 स्टूडेंट्स हैं। तो इतना बड़ा इदारा और ये तकरीबन जो है इसका रकबा बॉयज़ सेक्शन का 21 कनाल है और इसी तरह जो है चेज रेप जो है वो गर्ल्स सेक्शन का इतना बड़ा एरिया है। मैं नहीं समझता कि पेशावर में इतना बड़ा एक कॉलेज जो है वो मौजूद हो। दूसरी बात ये है कि रिज़ल्ट जो है ज़बरदस्त प्रोड्यूस कर रहा है, तो यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस और सबको जो है वो ग्रांट मिल रहा है। तो मैं हैरान हूँ कि हमारे जो स्टाफ मेंबर्स है इनको क्यों जो है वो ग्रांट, या हमारे कॉलेज को ग्रांट क्यों नहीं मिल रहा है ताकि ये इश्यूज़ जो है हमारे रिज़ॉल्व हो जाए। तो मैं फिर से गुजारिश करता हूँ कि मेहरबानी करके ये इशू कंसिडर करें और ये जो फाइनेंशियल क्राइसिस है इसको टाइमली रिज़ॉल्व करें ताकि बाद में इससे मसला जो है वो ज़्यादा सीरियस ना हो। वाइस प्रिंसिपल गर्ल्स ब्रांच की मिस फरजाना शाहीन, जो आज हम पीसफुल प्रोटेस्ट के लिए निकले हैं मजबूर होके, क्योंकि हमारा जो इदारा बैठता है वो एक आइन के थ्रू 1971 को जो आइन थी उसके थ्रू 79 में बना हुआ है और उसमें ये एक वेलफेयर इदारा बनाया था कि इसमें क्वालिटी एजुकेशन हम कम फीस पे देंगे। अभी हमारा बोर्ड ऑफ गवर्नर जो है वो उस चीज़ से हट रहा है और जो हमारे और अटानमस बॉडी जैसे अब्टाबाद है, कमदुरानी है, मुफ्ती महमूद है, उन सबको ग्रांट मिल गया, लेकिन हमारे लिए मसला बना हुआ है। पिछले साल भी जो हमारे इंक्रीज़ हुआ था उसमें भी हमें कमी मिली है। इस दफ़ा जो इंक्रीज़ तो मिली नहीं है, लेकिन तनख्वाहों का मसला बना है। तो हमारा जो ग्रांट रिलीज़ हो चुका है, जो CM से अप्रूव हो चुका था 10 करोड़ का, उसमें से हमें 2 करोड़ दे दिए और उसके बाद वो खामोशी इख्तियार हो गई, जिसकी वजह से हमारे तनख्वाहों का मसला बन रहा है। और हम इसलिए प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि CM साहब हमारा जो बाकी जो फंड्स है या जो ग्रांट है वो हमें प्रोवाइड कर दें, ताकि हमारे जो इंस्टीट्यूट है जो कि गवर्नर फजल हक ने बनाया था और बोर्ड ऑफ गवर्नर, उसके थ्रू ये चल सके और हम क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करें कम बच्चों को। वो बच्चे जो पुअर बच्चे, ये बना भी इसलिए था, एक वेलफेयर अदारा था। तो ये रिक्वेस्ट कर रही हूँ, हम एजुकेशन मिनिस्टर है शहराम तरक्की साहब, फैसल साहब, ये सब महमूद खान जो थे, ये सारे हमारे स्टूडेंट रह चुके। अब इसलिए हम रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि वो हमारे इस इदारे को बचाए और हमें जो है बर्बादी से बचाए। रहीमुल्लाह पेशावर पब्लिक स्कूल वाइस प्रिंसिपल हूँ और ये इदारा जो हमारा है ये 79 में इस्टेब्लिश हुआ है
اور شاید پشاور میں اسلامیہ کالج کے وجہ کی سب سے بڑی ایریا ہے جس 22 جریب علاقہ ہے اور مشہور ادارہ ہے پورے پاکستان میں. صبح سرحد میں خصوصی طور پر لوگ میرٹ پہ آتے تھے, بہت بڑی ایڈمیشن ہو رہی تھی. اسکول کا اپنا پرنسپل تھا جمیل صاحب, یہاں پہ تقریباً 20 سال پرنسپل رہے اور اسی کے ساتھ ٹیچنگ سٹاف نے فوری محنت کر کے ہمارا اسٹرینتھ 3500 تک پہنچ گیا تھا. 1000 اسٹوڈنٹ ہمارے ساتھ سلف میں پڑھتے تھے. لیکن 2014 سے جب باہر سے یہ کنٹریکٹ پہ ایک تو پرنسپل آ گئے تو آہستہ آہستہ اسٹرینتھ کم ہوتی گئی. کورونا بھی درمیان میں آ گیا, آس پاس بہت سارے ادارے اور بھی کھل گئے. تو اس وجہ سے جتنے پیسے ہم نے کمائے تھے, بچت کی تھی, اس پہ ہم نے گرلز سیکشن الگ بنایا, اس کو الگ درجہ بھی دیا گیا گرلز سیکشن, PPS گرلز سیکشن اپنا. لیکن وہ مالی لحاظ سے جب غیر مستحکم ہو گیا تو اسی کو پشاور پبلک بوائز سیکشن کے ساتھ پھر ملا دیا 2017 میں. وہ لوڈ ہمارے کندھے پر آ گیا. 16 کروڑ روپے ان کو تنخواہ کی مد میں بوائز سیکشن سے ہم نے ٹرانسفر کر دیے. تو جتنے ریزرو تھے سب ختم ہو گئے. اس وقت جو ہمارا بینک بیلنس ہے تو صرف 26 لاکھ روپے کل تک تھے. ہمارے بوائز سیکشن کی 90 لاکھ روپے تنخواہ بنتی ہے, اسی طرح گرل سیکشن کی بھی. تو تقریباً یہ 2 کروڑ بنتے ہیں. تو 2 کروڑ میں ہمارے پاس جو ہوتا ہے دونوں برانچ ملا کے 50 لاکھ ہے, 1.5 کروڑ اس میں نہیں ہے. تو اس کے لیے ایک 10-15 دن پہلے بھی ہم نے پریس کانفرنس بھی کی تھی, اس کا بھی کوئی رزلٹ نہیں آیا, کوئی ریسپانس گورنمنٹ کی طرف سے کوئی بھی نہیں آیا. حالانکہ یہ جو اس وقت کے منسٹر ہے فیصل صاحب, یہ بھی اسی ادارے کا اسٹوڈنٹ ہے. اس کے بھائی شہرام ترقی یہ بھی اسی ادارے کا ہے. اس سے پہلے محمود خان تھے, وہ بھی اسی ادارے کا ہے. لیکن ان میں سے کوئی ابھی تک کوئی اسکول میں آیا بھی نہیں ہے کہ میں نے اسکول میں پڑھا ہے. تو کم از کم جائے تو صحیح, اپنے اساتذہ اپنے اسکول دیکھ لے, پھر ان کے کنڈیشن دیکھ لے. تو اس وجہ سے پریشانی بڑھ گئی اور آہستہ آہستہ جتنے دن بڑھتے جائیں گے تو یہ پریشانی اور بھی بڑھتی جائے گی. اس وقت تک تو میں بذات خود وائس پرنسپل گرل سیکشن اور پرنسپل سٹاف کو کنٹرول کر رہے ہیں. لیکن ظاہر ہے جب چولہے ٹھنڈے ہو جائیں گے تو ان کے لیے کوئی بندوبست تو کرنا پڑے گا. تو آج تو یہ ایک پیسفل پروٹیسٹ ہے. آج آپ لوگ صوبائی اسمبلی کے سامنے احتجاج کر رہے ہیں, تو ہم تو یہاں آئے تھے جی, کیا مطالبہ کر رہے ہیں؟ ہم تو یہی جو ہمارے ممبرز ہیں ان سب سے یہی مطالبہ ہے کہ وہ ادارے کے مسائل میں کہ فنڈز اس کے لیے شروع کر دیں. جیسے ہماری یونیورسٹی سارا اس میں پیسے ختم ہو جاتے ہیں تو ان کو پیسے ملتے ہیں, فنڈ ملتا ہے اور اداروں کو ملتا ہے. یہ بھی ایک ایجوکیشن ادارہ ہے, کوئی کارخانہ نہیں ہے, کوئی پروڈکشن نہیں ہے کہ ہم چیزیں بیچتے ہیں. ہم اسٹوڈنٹ تیار کرتے ہیں, وہ ان اداروں میں کام کر رہے ہیں. کی پوسٹوں پر ہے کم از کم 15,000 اسٹوڈنٹ تو میرے فارغ ہو چکے ہوں گے اور سارے ملک کے مختلف اداروں میں کام کر رہے ہیں. تو اگر وہ بھی ہماری طرف تھوڑی توجہ دے دے تو ادارہ واپس اپنی جگہ پہ چلا جائے. کوئی ڈیڈ لائن دیتی ہے صوبائی حکومت کو؟ اگر آپ تو ابھی تک تو یہی ہے کہ روزانہ 30 تاریخ تک تو ہم آتے رہیں گے جب تک یہ تنخواہ کا مسئلہ نہ فنڈ جاری نہ ہو جائے, فوری طور پر کوئی حل نہ نکلا جائے, تاکہ یہ مسئلہ حل ہو جائے. پھر پرماننٹ گورنمنٹ کے ساتھ بیٹھ کر جب نمائندے آئیں گے تو بیٹھیں گے کہ بھائی اس کا یہ مستقل سلوشن کیا ہے. اس کے لیے سارا سٹاف یہی کہہ رہا ہے کہ جیسے گورنمنٹ کے سارے اسکول چل رہے ہیں, ان کا رزلٹ پشاور پبلک سے بہت کم ہے. تو اگر ان کو ساری تنخواہ مل رہی ہے تو مجھے کیوں نہیں ملتی؟ میں اتنی پروڈکشن کر رہا ہوں, کی پوسٹ پہ سارے بیٹھے ہیں اور گورنمنٹ والوں کو کوئی مسئلہ نہیں ہے. 70% رزلٹ آئے, 50% آ جائے, دور کے اسکولوں میں جائے تو 20% آ جائے. میرا کبھی بھی رزلٹ 91 سے کم نہیں ہوا. میں اسلامیہ کالج اور ایڈورڈ کالج کو کمپیٹ کر رہا ہوں, ان کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہے. تو اگر اتنا رزلٹ میں پروڈیوس کر رہا ہوں تو اس کے ظاہر ہے کہ مجھے بھی گورنمنٹ سے کوئی سپورٹ ملنا چاہیے. سپورٹ کریں گے تو انشاءاللہ ادارہ اور بھی آگے بڑھے گا.